कोई भी नहीं इंशाल्लाह जेड़ा बिल तुहानू को थोड़ा वध आ जाएगा ना, इंशाल्लाह अल्लाह तुम्हें उसका कई गुना अता कर देगा। ये तुमने उसके महबूब के नाम की गली सजाई, बिल से ना डरो कोई भी। लेकिन हजरत जी ये हमको मज़ा तो ना हुआ। अब चाइना की झंडियाँ और चाइना की लड़ियाँ लगा रहे हैं, और वो लड़ियाँ जिसका लगाने का महबूब ने हुक्म दिया है हजरत जी, वो आप लगा ही नहीं रहे। इसका आर्डर है, इसके लिए हुक्म मौजूद है महबूब का। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया दाढ़ियाँ रखो। अच्छा, ये जो सबसे आखिरी मिसरा था ना, ये जान लेने वाला था। कहती हैं काश कोई मुझे इस बात का यकीन दिला दे कि बरोज़े क़यामत भी मुझे हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का साथ मुयस्सर आएगा। ये नबी अलैहिस्सलाम की आमद पाक का माँ है, और मैं जहाँ कहीं भी हम गए हैं हमने यही पैगाम दिया है सबको, बेटा जी खूब चंडियाँ लाओ, खूब लड़ियाँ लाओ, हाँ, नबी अलैहिस्सलाम की आमद की खूब खुशी मनाओ। ये वक़्त की ज़रूरत है। अब इसमें नबी अलैहिस्सलाम की शान व शौकत का इजहार है, ताकि अगयार भी देख लें कि आज भी हुजूर की उम्मत को हुजूर से कितना प्यार है। ये कोई फजूल खर्ची, कोई इसराफ नहीं है इसमें। हालांकि ये एक एमी बेतुकी सी बहस बना दी गई है, नहीं, ये इजहार है हज़रत जी, ये इजहार है इसमें नबी अलैहिस्सलाम से। लेकिन बस वो गैर शरई हरकत ना करो कोई। अपनी गली सजाओ, लेकिन जड़ा ना तार डायरेक्ट नहीं लानी है, ठीक है, तार नहीं डायरेक्ट लानी है। मैं एक दिन वो गया तो बड़ी सजी सवरी गली है हज़रत जी, रूह खुश हो गई। तो एक मेरे दोस्त ही से कहने लगे हूँ ज़रा रूह साड़ भी लो अपनी। मैं वो भी कहता मेरे को तार डायरेक्ट ही लगी है, ये नहीं करना हज़रत, ये बहुत गंदी हरकत है हज़रत। ये क्या हुआ हज़रत जी, कोई भी नहीं, इंशाल्लाह जेड़ा बिल तुहानू को थोड़ा वध आ जाएगा ना, इंशाल्लाह अल्लाह तुम्हें उसका कई गुना अता कर देगा हज़रत। हाँ, ये तुमने उसके महबूब के नाम की गली सजाई, बिल से ना डरो कोई भी, अल्लाह तुम्हें कई गुना अता फरमा देंगे हज़रत। तार नहीं डायरेक्ट लानी है हज़रत, ठीक है जी। बड़ी जगह मैंने देखा ये मामला, अल्लाह आपको सलामत रखे, ठीक है जी। लेकिन जो सबसे लाजमी बात है हज़रत जी, लगाओ झंडियाँ, लगाओ लड़ियाँ। लेकिन हज़रत जी ये हमको मज़ा तो ना हुआ। अब चाइना की झंडियाँ और चाइना की लड़ियाँ लगा रहे हैं, और वो लड़ियाँ जिसका लगाने का महबूब ने हुक्म दिया है हज़रत जी, वो आप लगा ही नहीं रहे। इसका आर्डर है, इसके लिए हुक्म मौजूद है महबूब का। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया दाढ़ियाँ रखो। हला ये जो गलियाँ, ये जो बाज़ार सज रही हैं, ये हमारी मोहब्बत है नबी अलैहिस्सलाम से। ये हमारा एक अंदाज़ है नबी अलैहिस्सलाम की आमद की खुशी मनाने का हज़रत जी, ये हमारा अंदाज़ है। लेकिन हज़रत जी ये अंदाज़ नहीं, ये आर्डर है, ये आर्डर है हज़रत जी। और उम्मत अंदाज़ तो इख्तियार कर ले, लेकिन आर्डर को समझे कुछ ना, तो फिर हज़रत ये बात का मज़ा नहीं है हज़रत। इंशाअल्लाह मैं तो सबसे कह रहा हूँ कि देखो ना हज़रत जी, आए हाय कुर्बान जाऊँ, मैं कहता हूँ ये हमारे बड़े थे, और ये हज़रत जी सिर्फ उनके शेर नहीं थे, ये उनकी कैफियत थी। उनको इजाज़त नहीं मिली तो उन्हें भेज भी देना था हज़रत जी। लिखते क्या है, जी चाहता है तोहफे में भेजूँ मैं उन्हें आँखें हैं, और तेरे को 4 वाल नहीं रखे जान रहे थे हैं, तो अन्य बुढ़ी को डरना है। जी चाहता है तोहफे में भेजूँ मैं उन्हें आँखें, दर्शन के तो दर्शन हो, नजराने का नजराना है। ऐड किसी को करिए हिम्मत थोड़ी जी हज़रत है, बोलो अल्लाह या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ओ ते लाइयां जे लो कबूल फरमा लियो, ऐद की मैं भी ला लियाँ जी हैं, मज़ा है ना तेरा फिर रबी अव्वल मनाने का हज़रत जी। हुजूर मैं ऐद की भी ला लियाँ जी हज़रत जी हैं। इसलिए हज़रत जी खूब कोशिश करें। मैं बाप से कहता हूँ बेटा ये ना हो आप गली सजाते रह जाएं, लेकिन जो सजाने का आर्डर था वो सजा ही ना कोई। अपने चेहरे सजाओ हज़रत, अपने घर सजाओ, अपने दिल सजाओ, अपने सीने सजाओ, अपनी ज़ुबानें सजाओ, अपनी सोचें सजाओ हज़रत, और फैसला कर लो क्या हमने हर चीज़ से बढ़ के नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करनी है। और ये हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हम तो हज़रत जी रोज़ महफ़िलों में जाते हैं ना, मैं आपको सच कह रहा हूँ, मिंबर रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे बैठा हूँ, बड़ा दुख होता है लोगों का हाल देख के हज़रत। इतना ज़ोफ़ आ गया हमें, इतनी कमज़ोरी आ गई है हज़रत। लेकिन सुनो हज़रत, ये थे सहाबा अलैहिमुर रिदवान, ये था उनका अंदाज़े मोहब्बत। हज़रत ज़ैद बिन असलम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक रात ना हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
مدینہ پاک کی گلیوں کا گشت فرما رہے تھے، تو رات کو بھی نہ آپ نے گھر میں دیا جلتے دیکھا، تو آپ پریشان ہوئے کہ اتنی رات کو اس گھر میں دیا کیوں جل رہا ہے، تو آپ تشریف لے گئے۔ تو وہاں کیا ہوا کہ ایک اماں جی نا اون کاٹ رہی تھی، اور اون کاٹتے کاٹتے ساتھ نبی علیہ السلام کی نعت پاک پڑھ رہی تھی، ساتھ نبی علیہ السلام کی نعت پاک پڑھ رہی تھی۔ اچھا، وہ جو نعت پاک پڑھ رہی تھی تو اس کا اردو مفہوم یہ بنتا ہے، وہ نبی علیہ السلام کی جو نعت شریف پڑھ رہی تھی وہ عرض کر رہی تھی، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ کے تمام ماننے والوں کی طرف سے سلام ہو، اور تمام متقین کی طرف سے بھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کو اللہ کی یاد میں کثیر قیام فرمانے والے اور سحری کے وقت آنسو بہانے والے تھے۔ ہائے افسوس اسباب موت متعدد ہیں۔ اچھا، یہ جو سب سے آخری مصرع تھا نا، یہ جان لینے والا تھا۔ وہ آخری مصرے میں کیا کہتی ہیں نعت پڑھتے ہوئے نا، چرخہ کاٹتے ہوئے کہتی ہیں، کاش کوئی مجھے اس بات کا یقین دلا دے کہ بروز قیامت بھی مجھے حضور نبی علیہ السلام کا ساتھ میسر آئے گا۔ اب حضرت عمر باہر بیٹھے سن رہے تھے، کھڑے سن رہے تھے۔ جب اس نے یہ مصرع اپنی زبان سے ادا کیا تو وہ مصرع حضرت عمر کی جان لے گیا۔ حضرت آپ کو اتنی شدت سے حضور نبی علیہ السلام کی یاد آئی کہ آپ خود پہ قابو نہیں رکھ سکے، اور آپ نے انتہائی زیادہ محتاط ہونے کے باوجود بھی رات کے وقت اس اماں کے دروازے پہ دستک دے دی۔ وہ مائی بھی گھبرا گئی، وہ پوچھتی ہے کون؟ آپ نے فرمایا عمر۔ وہ پوچھتی اتنی رات کو عمر کا میرے گھر میں کیا کام ہے؟ آپ نے فرمایا گھبرانا، دروازہ کھول اور اتنا کام کر جو تو محبوب کی یاد میں محفل سجائے بیٹھی اس میں مجھے بھی شامل کر لے۔ تو حضور کی یاد میں محفل سجائے بیٹھی ہے نا، بس مجھے بھی اس میں شامل کر لے۔ وہ اس نے دروازہ کھول دیا، آپ نے فرمایا پھر پڑھ۔ وہ لکھا ہے کہ وہ پڑھتی رہی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھ کے سنتے رہے اور روتے رہے۔ حضرت لکھا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس کے بعد اس قدر زیادہ طبیعت خراب ہوئی حضور نبی علیہ السلام کی جدائی کی وجہ سے، اس قدر زیادہ طبیعت خراب ہوئی کہ کتنے دن تک اہل مدینہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تیمارداری کرتے رہے۔ حضرت آج ہم بڑی دور نکل گئے ہیں حضرت، آج ہماری یہ کیفیات نہیں رہی ہیں حضرت جی کہ ہمارے سامنے بھی نبی علیہ السلام کا نام لیا جائے تو ہم بھی تڑپ جائیں، ہم بھی مچل جائیں، ہماری بھی کیفیات بدل جائیں۔ نہیں حضرت، میں اس دن ایک پروگرام میں گیا، میں نے توقیر صاحب سے کہنا سختی کریں، مسجد کے علاوہ کسی کو پروگرام نہ دیں حضرت جی، پروگرام مسجد میں ہوگا تو ہم کریں گے آ کے، یہ باہر حالوں میں ہم سے پروگرام نہیں ہوتے حضرت جی۔ میرا دل جل گیا حضرت جی، وہ مسجد سے باہر پروگرام تھا، لوگ کرسیوں پہ اتنے ہم دور چلے گئے ہیں حضرت جی، ادھر نبی علیہ السلام کا نام پاک لیا جا رہا ہے اور لوگ جناب ٹانگوں پہ ٹانگیں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ مر نہیں تم گئے، تمہیں ڈر نہیں آتا کوئی بھی؟ نبی علیہ السلام کا نام لیا جا رہا ہے، تو ایڈا حضرت جی۔ لیکن پھر بعد میں دکھ ہوتا ہے، نہیں یار غصہ نہ کر، امت کو تربیت کی لوڑ ہے اس وقت، امت کو تربیت کی ضرورت ہے حضرت۔ ذرا سی نم ہو تو مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی، کم کوش تو ہیں لیکن بے ذوق نہیں رہی حضرت جی، صرف امت پہ محنت کی ضرورت ہے حضرت جی، امت پہ محنت۔ اور آؤ حضرت جی رل کے محنت کریے حضرت، فیصلہ کرو انشاءاللہ کہ پھر بھی دیکھو حضرت جی کرم ہی کرم ہے۔